जनाब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को निशान पाकिस्तान बाद अज़ वफ़ात का एजाज़ अता किया है। हेलो व्यूवर्स, ज़हीर नसीब के हमारे साथ हैं ताहिर सर मीर साहब, मारूफ सहाफ़ी दानिश्वर। सर कैसे मिजाज है, खैरियत से? सर दुआएं फर्स्ट सर क्लास। आज तो जुल्फे खुली छोड़ दी हैं, खुली जगह पे आके। अब जुल्फे सुलझाने से ना बनेगी कोई बात। उठिए किसी गरीब की किस्मत संवारिए। हमारा ईमान और हमारा जो सोच है, ये इस शेर मैंने आगे पीछे कर दी है, लेकिन मफहूम यही है। व्यूवर्स, आज मीर साहब ने कहा है कि क्यों हर वक्त घर में बैठे रहते हो, तुम्हें मैं बाहर निकालूं और तुम्हारी कोई रोज़ा कुशाई करूं कहीं अच्छी जगह। तो हम आए हैं एक क्लब में रोज़ा अफ्तारी के लिए। तो वीलॉग एक आया हुआ है, क्योंकि आपको पता है कि लोग हमारे बुजुर्गों को कुछ ना कुछ कह के निकल जाते हैं और जवाब फिर हमने देना है, क्योंकि तारीख की दुरुस्तगी जो है वो ताहिर सर मीर साहब का मिशन है। अदील अफजल के साथ साथ इरशाद अली भट्टी साहब भी जो हैं भुट्टो साहब के हवाले से वो कुछ कहते रहते हैं। एक तो तारीफ करनी है आसिफ अली जरदारी सदर मुमलकत और उस सोच की कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे अजीम लीडर को निशान इम्तियाज दिया गया और ये अवार्ड जो है वो वसूल किया सनम भुट्टो साहिबा ने, जो भुट्टो साहब की गैर सियासी बेटी थी, जिंदा औलाद है। और भुट्टो साहब की शहादत हुई, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई, उससे पहले शाहनवाज भुट्टो साहब की शहादत हुई और मीर मुर्तज़ा भुट्टो की भी शहादत है। और आफ्ताब जो नुसरत भुट्टो साहिबा ने दुख देखा है और फिर वो भी हम समझते हैं कि वो भी शहादत ही थी। हाँ, तो ये एक इंतहाई जेन्युइन अवार्ड भुट्टो साहब का जो सनम भुट्टो ने रिसीव किया और इस मौका पे आसफा भुट्टो भी साथ थी। तो ये बहुत प्रोग्रेसिव, आम लोगों ने भी, पीपल्स पार्टी के वोटर और पीपल्स पार्टी के हम ख्याल जो हैं उन्होंने तो उसको सराहा इस इक़दाम को। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हर बाज़मीर औरत और मर्द ने इस अवार्ड को और इस सोच को और इस निशान इम्तियाज को मैं ये समझता हूँ कि निशान इम्तियाज जो भुट्टो साहब के साथ जुड़े हैं तो ये अवार्ड जो है और ज्यादा इज्जतदार हो गया। आप क्या कहते हैं? मेरी तो इस बारे में दो गुजारिशात हैं। एक तो ये है कि ये आपको पता ही है कि जो इस तरह के अवार्ड्स और इस तरह की जो एप्रिसिएशन हैं, ये भुट्टो साहब के दौर के चंद यादगार चीज़ों में से एक है। और दूसरी चीज़ ये है कि भुट्टो साहब की शख्सियत इतनी बड़ी है कि वो किसी अवार्ड या उसकी नहीं है। लेकिन आप वाली बात बहुत दुरुस्त है कि ये एक्नॉलेजमेंट जो होती है ना, ये भी बड़ी ज़रूरी होती है। आज वो नस्ल नहीं है जिन्होंने भुट्टो साहब को देखा है जी, या उनका काम देखा है, तो इस नस्ल को बताना भी ज़रूरी है कि कोई भुट्टो था और भुट्टो साहब क्या थे। और जो आसिफ जरदारी साहब ने दो बड़े शानदार काम किए, उनमें एक ये है जो भुट्टो साहब का केस गया था सुप्रीम कोर्ट में और फिर जो काजी फाइज ईसा साहब से उन्होंने फैसला लिया है और उनको तारीख में उन्होंने बेगुनाह करार दिलवाया है जी। और ये करार दिलवाया कि वो जुडिशल मर्डर था, मतलब वो एक फेयर अदालती ट्रायल नहीं था। बिल्कुल सही। तो बिलावल साहब को भी इसका क्रेडिट जाता है। और आसिफ जरदारी साहब की ये जो सोच है ना कि तारीख को, वो हमेशा हिस्ट्री की बात कहते हैं कि हिस्ट्री में चीजें ठीक होनी चाहिए, हिस्ट्री देखेंगे किसको कैसे याद करती है, तो ये चीजें भी बड़ी जरूरी होती हैं। और तीसरी बात ये बताएं कि ये क्या मसला है आपके दोस्त इरशाद भट्टी साहब का भुट्टो साहब के साथ? एक कोई ये ना इरशाद भट्टी साहब का मसला ये है कि वो उन्होंने जो उनकी ग्रूमिंग हुई है जी वो यहाँ से पता चला हुई है, रुजत पसंद गुड़ती मेरा ख्याल भट्टी साहब नु ओदी है रुजत पसंदी थी। यानी जो बंदा, जो दोस्त हमारा, दोस्त तो हैं और भाई भी हैं, वो तो क्वालिफाई करते हैं। तो लेकिन जो ज़ियाउल हक की जात में वो एक खैर ढूंढ ले और एक लीडर ढूंढ ले और डिक्टेटरों की हिमायत करे और ये कह रहे हैं हामिद मीर साहब को ये सवाल निकाल के लाए हैं। वो है ना कि हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल के, मेरे देश के बच्चों रखना इसे संभाल के। तो वो इरशाद भट्टी लाए हैं तूफान से सवाल निकाल के कि जी उन्होंने फातिमा जिन्ना साहिबा की मुखालफत की और भुट्टो साहब ने जी उन्हें कहा कि तुम शादी क्यों नहीं करती भाई भट्टी साहब को मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस्लाम में सिर्फ हजरत अली अलैहिस्सलाम है जिन्होंने मासूमियत में
کلمہ توحید پڑھا اور اسلام لائے. باقی اسلام پہ وہ انہوں نے بیعت کی اور نبوت پہ انہوں نے کلمہ حق اس پہ کہا. باقی تو سارے جو احباب ہیں وہ تو بعد میں مسلمان ہوئے. تو پھر کیا ان کو اسی تانا, پھر تو عشرہ مبشرہ ہوئے ہیں صحابہ کرام اور عزتیں ملی ہیں اور وہ عظیم ہستیاں ہوئی ہیں اور ہمارے لیے ان کی اسوا جو ہے وہ مشعل راہ ہے. تو ہم کیا ان کو بھی تانا دیتے رہیں؟ تو میری جان پٹی صاحب کتے اگے بھی نکلو, ٹوپی پا لیے, ترچھی ٹوپی والے. اچھا ٹوپی پا کے گنج چھپایا انہوں نے؟ نہیں, ایپ چھپائے نے. پٹی صاحب نے بوٹاکس کنا اچھا گلاں چ بھرایا ہے. پلاسٹک دا حسن, پلاسٹک دا. اور اس حسن دا فائدہ بڑا جے کہ جدو بندہ سوچے نا میرا نک ونگا ہو گیا یا کوئی ہونٹ انج دے ہو گیا نا, کہ ایک پلاسٹک دا برتن پگلوائے تو اودے اپنی مینٹیننس کروا لے. اب پٹی صاحب ایویں خرچہ کیتا جی, ایویں کسے غریب دا تسی کوئی روزہ کھلوا دندے, کوئی کسے اونوں کوئی اپنا کھوا دندے. بول دے نا قریب. نہیں میرا فکرہ تو مکمل ہوندے. میں کہ یہ تسی تے پہلا ہی سونے سو تے ایویں اپنا ڈس بیلنس ہم تے سونے ہی لگدے ہو تسی. اے گل کرنی سی کہ سونے سن, اج تو بعد نا تسی کلے ہی کریا کرنا, کیونکہ تہاڈی میری کمٹمنٹ ہے کہ اسی سچ بولنا ہے. وہ تے آفٹر بوٹاکس دی سونے ہوئے, پہلے کدو مسٹر کپور پٹی صاحب کوجے نہیں ہے, انہاں دے خیالات کوجے نے, انہاں دے نظریات کوجے نے. سونے دا نین نقش تے جڑے نے, نین نقش تے او سہیل صاحب نے انہاں نوں کہیا ہاں جی کہ جویں مٹی دا گھوڑا ہوندا ہے. پھر دسو ہن سہیل صاحب دی گل سٹن والی ہے, اسی تہاڈی گل تے یقین کریے کہ وہ سونے نے یا اسی سہیل صاحب دی گل تے کریے؟ یار مٹی دا گھوڑا بھی جڑی ہے نا اس دھرتی دی چیز ہے. پٹی صاحب اس دھرتی دی چیز نہیں, ایلین نواز بندہ جی. اور آج کل مذہب فروشی کر رہے نے, وائرل مولانا حضرات دے انٹرویوز کر رہے نے کہ شاید میرا یوٹیوب انج ہی چل جائے. کیونکہ انہاں کول نا جن یوتھیا انسپائرڈ یوٹیوبر نے نا, پہلے ایک طریقہ سی کہ روز عمران خان دے بارے جھوٹ بولو کہ جی اج باہر آ رہا جی, اج بیگم صاحبہ نال ملاقات ہو گئی جی, اج انج ہو گیا جی, اج ٹرمپ فون کر رہا جی, اج رچرڈ گرنیل نے انج کرتا ہے جی, انہوں نے کہا جی لمے پالاں. وہ جب سے جھوٹ بکنا ان کا بند ہوا ہے تو بٹی صاحب جیسے جو یوٹیوبر ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ کون سی چیزیں وائرل ہیں. اب وہ مذہب میں جو کانٹروورشل چیزیں ہیں ان کو لے کے مختلف علماء حضرات کے پاس جا کے تو ملین ویوز لے رہے ہیں. اور یہ دیکھیں آپ آفتاب, یہ بات تو ٹھیک کر رہے ہیں, مذہب فروشی تو ہو رہی ہے. پٹی صاحب یہ جو کام کر رہے ہیں اس سے نہ تو تبلیغ ہو رہی ہے, ہاں جی, اور نہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی کسی نے اگر کوئی بریلوی ہے تو اس نے حنفی ہو جا, اس نے وہ اہل حدیث ہو جانا ہے, یا کوئی اہل حدیث دیوبندی ہے. اس نے ان جو یہ ہے نا یوٹیوب اور اس طرح کے جو سلسلے ہیں ٹک ٹاک پہ سن کے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایمان لے آئے گا اور اپنا فرقہ چینج کر لے, اور یہ فرقہ چینج کر لے گا. یہ چھوٹے بھر کے مطلب سیاست کو بیچ لیں اور چیزیں بیچ لیں. یہ مذہب فروشی جو ہے یہ نہ کریں, یہ بہت بری سپرٹ ہے. اس کو چاہے بھٹی صاحب کریں یا کوئی صاحب کریں. نہیں چلیں, اور میر صاحب دیکھیں کئی لوگوں کی فیلڈ ہی مذہب ہوتی ہے. اب غامدی صاحب ہیں, انجینئر محمد علی مرزا صاحب ہیں, باقی لوگ ہیں. غامدی صاحب کی جو ریسرچ ہے مذہب ہے, تو انہوں وہ بات کریں, یا وہ لوگ جو ریلیجیس یہ جو معاملات ہیں ان کو کور کرتے ہیں, وہ جرنلسٹ جو دائیں بازو کی جو یہ ہے ہمارے علماء حضرات کو شروع سے کور کرتے ہیں وہ کریں جی. اب ایک بندہ ہے مین سٹریم جرنلسٹ ہے, کام ادھر کوئی ہو رہے, ادھر ہاتھ نہیں پیا, کوئی ویڈیو وائرل نہیں ہوئی تو انہیں کہا جی مولانا حضرات نو پھاڑنے ہیں, تو انہاں دے آپس چ جڑے گلے شکوے نے انہاں تے گل کرنے ہیں, تے لوگ ماسز دے وچ انٹرسٹ لین گے کہ جی انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے طارق جمیل صاحب نو کی کہتا, طارق جمیل صاحب نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب نو کی کہتا. ہن یہ کام رہ گیا جو انہاں یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹا کام ہے, چھوٹا ریڈیس ہے, چھوٹا کانٹینٹ ہے. میں یہ صرف اپنے دوست اور بھائی چھوٹے آفتاب اقبال کی اگر بات کروں, آفتاب انور کی بات کروں, تو بات یہ ہے کہ اس کو میں نے 1 ملین کی نوکری کرتے بھی دیکھا ہے فیلڈ میں, اور 500,000 کی بھی, اور آج اگر فرض کریں 500,000 نہیں لے رہا تو اس کے خیالات یہی ہیں. یہ کہیں سیلفی سٹک پھڑ کے تے کسے اودے کول نہیں چلے گئے. حالاں سارے جڑے مکاتب فکر دے علماء نے انہاں دیاں فروئی معاملات
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀਜ਼, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਸਾਰੇ पता नहीं। लेकिन ये जो है मैं ये समझता हूँ कि भट्टी साहब को जरूरत नहीं है, वो एक एस्टैब्लिश आदमी ने ਤੇ ਖੈਰ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਰਨਲਿਜ਼ਮ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਸਾਡੇ ਪੋਡਕਾਸਟ ਦੀ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਸਰ ਸ਼ਾਦ ਅਹਿਮਦ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਸਤ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਲੜਾਈ ਕਰਾਉਣਾ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਮੈਂ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਨਾਬਾਲਗ ਨੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੈ ਨੇ ਬਾਜ਼ ਨਾਬਾਲਗਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, लेकिन मैं नहीं समझता कि वो कोई नाबालग और बेवकूफ ने, वो मेरे दोस्त ने और जिगर गोशे ने। लेकिन साडा ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇੰਟੈਲੈਕਚੁਅਲੀ ਗੁੰਮਰਾਹ ਆਦਮੀ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਮਾਸ਼ਰੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਪੈਮਾਨੇ ਤੇ, ਚੂੰਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੋਲੋਇੰਗ ਵੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ, ਤੇ ਵੱਡੇ ਪੈਮਾਨੇ ਤੇ ਗੁੰਮਰਾਹੀ ਫੈਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ कि अच्छा सर दूसरी गल है। अच्छा वो जो है ना, वो अपना ये बात एक जुल्फकार अली भुट्टो साहब का, इस पे वो तराशा भी दिखा देंगे कि जिसमें वो कह रहे हैं कि पार्लिमानी निज़ाम फेल हो चुका है और जो है लूली लगड़ी जमहूरियत से डिक्टेटरशिप जो है बेहतर है। भुट्टो साहब आगे वो 1962 में उन्होंने कहीं बयान दिया है और उसमें वो कह रहे हैं कि पार्लिमानी निज़ाम को जो है वो फेल हो गया, सुधारती सिस्टम को चलना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि आपका सॉरी मैं ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਰਾ ਜੀ ਗੱਲ ਕਟਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਿਓ ਜੀ ਪਲੀਜ਼। ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਇਹਦੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਨਸੂਬ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਇਹਦੀ ਅਥੈਂਟੀਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵੀ ਤੇ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ। ਅਜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜਿਹਾ ਅਖਬਾਰ ਕੱਢ ਲਿਆਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਜੀ ਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਅਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ 1986 ਚ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ। हाँ जी ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ? ये भी कंट्रोवर्शियल बात है, ये आपने बड़ी अहम बात की है। जो फॉन्ट जो है पुराने फॉन्ट च भुट्टो साहब टाइप करके जो बहा दी है, ਇਹਦੀ ਕੀ अथेंटिसिटी है कि भुट्टो साहब ने फर्ज करो किया है कि नहीं। अगर फर्ज करें, दोनों बातें कर लेते हैं। मेरा नुक्ता नजर ये है कि अगर भुट्टो साहब ने ये कहा है तो उनके ख्यालात में फिर चेंज भी आया। पहली तो आप वाली बात कि उसकी अथेंटिसिटी नहीं है। अगर 1962 में उन्होंने ये भुट्टो साहब ने ये कहा है तो बाद में इस मुल्क में उनसे बड़ा जमहूरी लीडर कोई नहीं हुआ। बिल्कुल ये बात आ गई। और अगर उन्होंने ये गैर जमहूरी बुत तराशे थे तो उन्होंने ये बुत शिकनी की है अपने दौर में, शिकनी की है। और सोमनाथ गिराया। तो सोमनाथ का लफ्ज नहीं बोले, उन्होंने डिक्टेटरशिप के सोमनाथ गिराए हैं। तो अब अगर कोई कहे कि वो किसी दौर में बुत साज रहे तो फिर बात दूसरी हो जाती है। और एक और बात इस व्लॉग में कि वो कहा ये जाता है, उन्हें ताने ये घड़े जाते हैं कि जी भट्टी साहब ही और हामिद साहब मीर साहब वाले रेफरेंस दोबारा याद आ गया। कह रहे जी आप डिक्टेटर की मुखालफत क्यों करते हैं? तो मीर साहब ये बता रहे हैं कि वो आइन मुअत्तल करता है, अदालतों फौजी अदालतें कायम करते हैं, पार्लियामेंट को ख़त्म करते हैं और मीडिया को कब्जा करते हैं। तो वो ये कह रहे हैं भट्टी साहब कि क्या आज ये सब कुछ नहीं है? ਤੇ ਹਾਮਿਦ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਥੋੜੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਹੈ। तो कहते फिर तुसी अपना क्यों जमहूरियत ਨੂੰ क्यों प्रमोट करते हो, क्यों मुखालफत करते हो? फिर उन्होंने ये कहा है कि अयूब खान ने जो फातिमा जिन्ना साहिबा को इलेक्शन हरवाया वो बुनियाद थी बांग्लादेश बनने की। और नहीं मीर साहब कह रहे हैं तो मेजर बात तो नहीं, मेजर बात भी यही हुई है। वैसे तो उसकी दाग बेल पीछे से डाली। शेख मुजीबुर रहमान साहब उनके एजेंट थे वहां पे। और दूसरी बात दूसरी ये बात ये है कि मुशर्रफ ने जो है दहशतगर्दी अड्डे दिए अमेरिकी और दहशतगर्दी बनी। अयूब खान ने उस पर मोहर साबित की और उससे चिमटे रहे। ज़ियाउल हक ने जो है मजहब फरोशी भी की है और आइन शिकनी भी की। जिहाद के नाम पे जहर भरा है, क्लैशनकोफ आई है, इंतहा पसंदी है, ये सारा कुछ हामिद मीर साहब ने गिनवाया है। ठीक है सर, बात ये है कि तुसी आइन तोड़न ਨੂੰ कुछ नहीं समझते। मैं ये समझता हूँ आफ्ता कि जैसे किसी की भैन निकल जाती है या किसी की माँ निकल जाती है, यहाँ तो बाज दफा नानियां भी निकली हैं, तो वो भी बदनामी ही होती है। बिल्कुल अपने मुल्क का आइन तोड़ना और अपने वजीर आजम को हैंग करना, अदालती कत्ल करवाना, अपनी वजीर आजम को सरेआम कत्ल करना, इससे रियासत और मुल्क बहुत छोटा हो जाता है। मैं समझता हूँ कि मालिक्यूल बन जाता है। एक हमारा मुआहदा है इस रियासत के साथ, इमरानी मुआहदा, जिसका नाम है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान।
تو جب ہم کسی رابطے میں نہیں ہیں تو پھر میری مرضی ہے، میں جو مرضی کروں، میں ریاست کی بات کیوں سنوں، یا ریاست میری پروٹیکشن کیوں کرے اگر وہ بیچ میں عمرانی معاہدہ ہی ختم ہو جائے. اچھا میر صاحب، یہ جو آپ نے آخر میں بات کی نا، یہ جو میں بار بار بات کرتا ہوں کہ ایک خاص قسم کی جو سوچ ہے نا، یوتھیا لیڈ سوچ، اس میں یہ ہے کہ جی چونکہ ڈکٹیٹرشپ میں بھی یہی کچھ ہوتا ہے، تو آج کل بڑی سخت ڈکٹیٹرشپ ہے. حالانکہ یہ چیزیں نہیں ہیں، ایک ایک پوائنٹ پہ بات کی جا سکتی ہے. اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالتیں کنٹرول ہو رہی ہیں، تو یہ بندیال صاحب کی عدالت بھول گئے ہیں کہ جنہوں نے ری رائٹ آف کانسٹیٹیوشن کی ہے. اور عدالتیں کنٹرول ہو رہی ہے تو نواز شریف کو نکالا کس کون طرح سی سے؟ عدالت نے؟ کوثر ثاقب نثار. ہیں؟ اور ساتھ میں لکھ دیا سسلین مافیا، یہ عدالتی لینگویج ہے. ثاقب نثار تیرے پیسوں پر، ہاں، وہ عدالت. اور یہ پھر جو اسلام آباد کی ہائی کورٹ میں پچھلے دنوں میں ہم نے ڈرامے دیکھے، ارشاد بھٹی صاحب کا بڑا ہی کچا نالج ہے. وہ بہت سطحی. سطحی اچھا اور پھر جس دن یہ 9 مئی ہوا ہے، 8 مئی کو جس دن عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے، تو آپ نے دیکھا کہ وہ ججوں نے کیا کہا کہ جی انہوں چاہ بھی پیاؤ، انہوں لے کے انہوں ریسٹ ہاؤس چ رکھو، ساڈی ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਓ، ਉਹਦਾ ਇੰਜ ਕਰੋ. ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ VIP ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲ ਵੇਖਿਆ ਕਿਸੇ ਜੱਜ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਲਜ਼ਮਾਨ ਦੇ ਬਾਰੇ? ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਤੇ ਕੇਸ ਸਹੀ ਨੇ ਜਾਂ ਗਲਤ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਫੇਅਰ ਟ੍ਰਾਇਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਅਗਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਪਾਸੇ ਝੋਕ ਖਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਝੋਕ ਖਾ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਕੰਮ ਗਲਤ ਸੀ. ਉਹਦਾ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ? ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਹੁਣ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀ है अगर कर लिए कि जी ह्यूमन राइट्स के हवाले ना, कहते जी जो आज हमारे साथ हुआ PTI के साथ कभी किसी के साथ नहीं तारीख में हुआ. भाई इन्होंने ना शाही किले देखे, ना इन्होंने, आपको मैं बताऊं कि जियाले क्या कहते हैं, जियाले कहते हैं कि हम दूसरे इसमें वो ऑडियो सुना दें जो वो आया है, वो भेजा है पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा ने कि 10 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ 8 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਖੁਦਸੋਜ਼ੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, 65,000 ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਣਾ वो शाही किलों में रखा गया, जेलों में रखा गया. कोड़े लगे. और भुट्टो साहब की कुर्बानी, बेनजीर साहब की कुर्बानी, शाहनवाज साहब की कुर्बानी, और सानहा कारसाज में 165 बंदे शहीद हुए थे, 500 बंदे अपाहज हुए से. पट्टी साहब पता नहीं केड़ी गाइड पढ़ते ने, केड़ा कुरैशी गैस पेपर मिस गाइड ने वो पढ़ते ने, एक मिस वाली गाइड पढ़ के मिस गाइड होए ना, तो लोगों को ही मिस गाइड कर रहे हैं. अच्छा फिर ये कहते हैं, ये जो मैं आपको एक जाले की बात बता रहा था कि वो कहता था कि जब हम किले में थे ना, तो अभी आज आपसे बात हो रही थी किले के बारे में, तो मैंने वो जगह नीचे जाके देखी है जो अब बहुत सारी बंद हो गई हैं जी. तो वहाँ इंसानी राब्ता पता क्या होता था? वहाँ इंसानी राब्ते का एक ही जरिया था कि कई दिनों बाद किसी जियाले ने अगर किसी इंसान की आवाज नहीं सुनी या देखा नहीं है, तो वो एक GI भुट्टो का नारा लगाता था, और किले के किसी दूसरे कोने की किसी काल कोठड़ी से जेर जमीन आवाज आती थी. इधर से वो कहता था GI भुट्टो, तो उधर से आवाज आती थी जिंदा है भुट्टो जी. तो ये दो इंसानों का कई दिनों के बाद एक राब्ता होता था कि एक इंसान दूसरे इंसान की आवाज सुन रहा है जी. फिर अच्छा हमारे ख्याल में वो भी गलत था, और इनके साथ जो हो रहा है ये भी गलत है. ये भी हम इसको कोई सपोर्ट नहीं कर रहे, हम बात सिर्फ ये कर रहे हैं कि ये लोग कहते हैं कि जी आज भी मार्शल लॉ वाले हालात हैं, तो इन्होंने मार्शल लॉ देखी नहीं है. इन्होंने जो इनकी याददाश्त में एक मम्मी डैडी जी मार्शल लॉ है ना, वो मुशर्रफ वाला है. ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਮਾਰਸ਼ਲ ਲਾ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਅਯੂਬ ਖਾਨ ਦਾ ਮਾਰਸ਼ਲ ਲਾ ਸੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਲ ਹਕ ਦਾ ਮਾਰਸ਼ਲ ਲਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਮਾਰਸ਼ਲ ਲਾ ਸਨ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਕਲਾਸ ਨੇ. ਜਿੱਦਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ समझ जाएगी. बिल्कुल सही कह रहे हैं. तो आज का व्लॉग जो है, आज का मॉर्निंग वॉक, और वो ख़त्म की जाए, और कल फिर जो है फुटपाथ पे इकट्ठे होते हैं. ठीक है जी. चैनल का नाम भी फुटपाथ है और हम उसको ले भी फुटपाथ पे ही आए हैं. अच्छा सर, वो तीसरी बात ये क्या करते हैं, ये जो कहते हैं आजकल जो भट्टी साहब ने कहा कि जी डिक्टेटर ये करता है, आइन मुअत्तल करता है, अदालतें मुअत्तल करता है, और दूसरा मीडिया पे पाबंदी जी. अब ये देखें, जिन पे मीडिया पे पाबंदी की ये बात करते हैं, इमरान रियाज साहब आपके भी दोस्त हैं, हमारे भी दोस्त हैं, आफ्ताब इकबाल साहब, हम उनके बारे में भी बात कर चुके हैं, बाकी जितने भी लोग हैं, वजाहत मसूद, मोहित पीरज़ादा. आफ्ताब इकबाल के बारे में तो आज गौहर भट्ट ने कहा है कि वो 82 करोड़ रुपए का चूना लगा के पाकिस्तानी हुकूमत और रियासत के पैसे, जो टैक्सों के पैसे, वो लेके चैनल जो आप था, और उसमें जो है 550 वर्कर की तनख्वाह लेके भागे हुए हैं मुल्क से. वो आफ्ताब साहब कहते हैं मैंने 7 करोड़ लेना है अभी रियासती इदारों से उस चैनल का. बहरहाल
میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو 6 7 8 لوگ ہیں، صابر شاہ پر بھی ڈال لیں اس میں، یا جس کو بھی ڈالنا ہے ڈال لیں. اب صابر؟ آپ صابر شاکر، شاکر. یہ جتنے بھی ملک سے بھاگے ہوئے صحافی ہیں، یہ جو کہتے ہیں کہ جی صحافت پہ بڑا کریک ڈاؤن ہے، اب آپ مجھے ان میں سے ایک بندہ بتائیں جو آبجیکٹو جرنلزم کرتا اور اس کو جرنلزم کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ کچھ ہوا ہو. نہیں یہ تو ایک سیاسی جماعت کے ترجمان ہیں اور فیک نیوز پھیلاتے ہیں ادھر ادھر سے باتیں اٹھا کے اس جماعت کے ویوز لینے کے لیے. تو یہ جو چیزیں کرتے ہیں اس کی کوئی بھی ریاست آپ مجھے بتائیں کہ جرنلزم کرنی ہو تو حامد میر نہیں یہاں حامد میر صاحب ہیں، نصرت جوید صاحب چلے گئے دبئی چلے گئے، اور اسد طور صاحب کہاں جا کے جرنلزم کر رہے ہیں. ان سے سخت جرنلزم کے متی اللہ جان کہاں ہیں؟ متی اللہ جان کا ریفرنس جو ہے ٹھیک بالکل. سارے گریٹ جرنلسٹ جو ہیں جن کی جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے اور اظہار رائے اور بھی ہیں قربانی ہے، وہ سارے ادھر ہی ہیں، سارے ادھر ہی ہیں. یہ تو وہ ہیں حامد میر کا ذکر تو اس لیے ہے کہ 6 گولیاں لگیں، سرخیال 5 جو ہیں وہ نکلی اور ایک گولی ابھی بھی جسم میں ہے، تو وہ تو ادھر ہی ہیں. سچائی کے اگر معید پیر زیادہ چلے گئے ہیں تو وہ پھر دیکھ لیں گے. وہ صحافت وہ کوئی برا وقت نہیں ہے نا صحافی ان کا جو انگوٹھا لگانے والی بات ہے وہ خود یا ان کے حمایتی سمجھ جائیں کہ بعد از مرگ جو انگوٹھے لگتے ہیں، اور تو ہم سب کو ذاتی طور پہ جانتے ہیں، بس اور ان میں موسٹلی وہ لوگ ہیں جو مجھ سے جونیئر ہیں. حامد میر میرے سینئر ہیں، باقی جو ہیں وہ سارے لوگ جو بنے ہوئے ہیں محمد بن قاسم جرنلزم کے، ان کو ذاتی طور پہ ہم جانتے ہیں. اور یہ وہ نہ باتیں کریں کہ پھر ہم اس پہ اب اتر آئیں اور پھر ہم وہ نکالیں، وائٹ پیپر لے آئیں ان کے لیے. اور صحافت تو آج وقت نہیں ہے. یوتھیا آج جو ہے وہ اندھیرا بھی سیاست اور صحافت کرتے ہیں، ان پہ برا وقت ہے کیونکہ وہ فیکٹس کو کوٹ نہیں کرتے، ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں. اور آخری بات اس پہ کیا کہ میں کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں اپنی بات، اور پھر آپ بھی خدا حافظ کر دیں. کی پکڑن چلے گئے ہو مینو کلے چھڈ کے چلے گئے تے مینو کوئی کٹ کے نکل جائے. ہاں جی. وہ یہ ہے کہ یہ صحافت کی ہم بات کر رہے تھے کہ یہ لوگ ایک خاص ورژن کا وہ پروپیگنڈا کرتے ہیں، تو اس پہ برا وقت ہے. صحافت پہ کوئی برا وقت نہیں ہے. جنہوں نے انڈیپینڈنٹ یا جرنلزم کرنی ہے ان کی ہو رہی ہے. اور کیا مسئلہ ہے اس ملک میں جو یہ کہتے ہیں کہ جی وہی دور ہے. وہ ایک پوائنٹ میرے ذہن میں رہ گیا تھا کہ جو ڈکٹیٹر کرتے ہیں تو وہی آج ہو رہا ہے. بہرحال وہ جب آئے گا تو کسی اور ویلاگ میں اس کا ذکر کر لیں گے. وہ جو ہی آپ ہٹے ہیں نا تو میرے دماغ چلیں کل پھر ہم نے جو ہے وہ ملنا ہے، تو کل اس کو میری طرف سے اور آفتاب کی طرف سے بھی یہ فٹ پاتھ چینل ہے، اور اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ سے بانڈ بن جائے ہمارا، اور ہماری بات آپ تک پہنچ سکے. آپ جو بات جس کو جائز سمجھتے ہیں وہ بھی ہمیں بتائیں، جس کو تھوڑی بہت ناجائز ہو جائے اس کا بھی فیڈ بیک دیں، تو تاکہ رشتے مضبوط ہوں اور بات سے بات نکلتی رہے. ہاں وہ بات میرے ذہن میں آ گئی جی پلیز. کہ یہ سارے وہ لوگ ہیں جو آج زیر تاب ہیں کہ جنہوں نے ایک اپنے وقت میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے دیہڑیاں لگائی ہیں، ریاستی اداروں کے پیسے کھائے ہوئے ہیں بھائی جان، اور پھر ان پہ تنقید کر رہے ہیں. تو اس بات کی اجازت کوئی نہیں دیتا کہ کوئی کسی کو پالے پوسے اور اس پہ انویسٹمنٹ کرے اور آخر میں وہ بندہ اس کے خلاف بات کرنا شروع کر دے. جو انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں جنہوں نے کھایا پیا کچھ نہیں ہے، جنہوں نے ان کے ساتھ پروجیکٹ نہیں کیے، فلمیں نہیں بنائی، ڈاکومنٹریاں نہیں بنائی، چینل نہیں بنائے، وہ ان کو کچھ بھی نہیں ہو رہا. وہ ادھر ہی ہیں سارے کے سارے. پیسے کھانے سے یاد آیا کہ ایک فلم بنی تھی کچھ عرصہ پہلے، ایک جرنلسٹ نے بنائی تھی. ہاں جی. اور ان کے ابا بہت رسپیکٹیبل ہیرو پروٹیگنسٹ اور بہت سارے وہ ماچو مین رہے ہیں فلم انڈسٹری. آپ کے میرے فیوریٹ اور ہمارے فیوریٹ ان کی جو ہے وہ ہم ان کے جو ہیرو صاحب کی، ایکٹر صاحب کی کارکردگی زندگی کی اور ان کے بیٹے کے کارنامے دونوں ہم جو ہے آبجیکٹیولی انصاف کے ساتھ جو ہے اس کو ڈسکس کریں گے، اور وہ بھی آپ فٹ پاتھ پہ دیکھ سکیں. ہاں، اور ہمارے ریاستی ادارے بھی معصوم ہیں کہ لوگ ان سے دیہڑیاں لگا کے تو پھر ان کے خلاف باتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں. تو ان کو بھی کوئی تھوڑا بہت ایک بال کی چیزیں کرنی چاہیے. کوئی آفتاب کسی چیز کا اینڈ بھی ہوتا ہے، اینڈ کر دیو سر. ساڈا تو اینڈ ہو گیا جی.